बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आपको बताते चलें पिछले 24 घंटों में जो सऊदी अरब में और दुबई के अंदर, यूएई के अंदर, अबू धाबी के अंदर और कतर में जो कुछ भी पिछले 24 घंटों में नई अपडेट्स आई हैं, पाबंदियाँ लगी हैं या पाबंदियाँ उठी हैं वीज़े की, टूरिस्ट वीज़े की, वर्क वीज़े की, और उसके अलावा जो मालूमात हैं वो आपको देंगे। वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले आपको बताते चलें कि दुबई ने इंडिया की मदद की है, गैस भिजवाई है। जो ऑक्सीजन गैस है वो 6 बड़े टैंकर जो है वो आज भिजवा दिए इंडिया के लिए, दिल्ली के लिए। और उसके अलावा आपको बताते चलें कि जो दुबई के अंदर लोग जो पार्क के अंदर ई स्कूटर चलाते थे या हाली स्कूटर चलाते थे पार्क के अंदर या ऐसी तफरी जगहों पे, उस पर दुबई हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है। और जो ऐसी जगहों में या पार्क में ई स्कूटर को चलाएगा तो उसको भारी जुर्माना और जेल भी हो सकती है। ये नई अपडेट्स थी। और अगर आप कोई बच्चा या कोई ऐसा आपके पार्क में लेके जाता है ई स्कूटर, तो अब आप लेके जाएंगे तो आपको भारी जुर्माना हो सकता है। तो आपको ये भी बताते चलें, अगर कोई शख्स दुबई में जॉब कर रहा है और साल के बाद आपको पता है कि छुट्टियां आती हैं, तो अगर वो साल की छुट्टियां जो आई हैं 1 महीने की या 2 महीने की या 3 महीने की, तो उस दौरान वो किसी और कंपनी में काम कर सकता है। उसने दुबई गवर्नमेंट से जो है वो रब्ता करके पूछा क्या मैं कहीं और भी जॉब कर सकता हूँ इन 3 माह की हॉलीडेज़ के अंदर। तो दुबई हुकूमत ने बताया कि ये 1980 का एक उनका रूल है, लेबर का रूल है, उसके मुताबिक आप जो है वो जो हॉलीडेज़ साल के बाद होती हैं या 6 महीने के बाद होती हैं, उसमें भी आप किसी भी कंपनी में आप लोग काम नहीं कर सकते। आप अपनी पहली अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको डिपोर्ट भी किया जा सकता है, आपको जो है जुर्माना भी किया जा सकता है, आपको नौकरी से फारिग भी किया जा सकता है। और दुबई के अंदर जो है वो अब आपको बताते चलें पेट्रोल की कीमतें महंगी हो चुकी हैं। आज से पेट्रोल दुबई में महंगा कर दिया गया। खाली दुबई में नहीं, अबू धाबी, शारजा, अजमान, रास अल खैमा, पूरे यूएई के अंदर पेट्रोल को महंगा कर दिया गया है। और आपको बताते चलें एमिरेट्स एयरलाइन ने अभी पिछले 2 दिन पहले जो है वो ख़बर दी थी कि 5 से 6 मई में बुकिंग जो है इंडिया की ओपन कर दी जाएंगी। और आपको ये भी बताते चलें 5-6 मई में जो है वो अब उसके बाद उन्होंने उसको मुअत्तल करके पाबंदी को 14 मई तक कर दिया है। अब उसको भी मुअत्तल करके अब 31 मई तक इंडिया पे पाबंदी लगा दी है। अब आप लोग टिकट बुक ना करवाएं, नहीं तो आपको जो है वो आपकी टिकट ज़ाया भी जा सकती है, पैसे भी ज़ाया जा सकते हैं, टाइम भी वेस्ट होगा। अब 31 मई तक इंडिया पे दुबई ने, यूएई ने पाबंदी लगा दी है। कोई भी इंडिया से जो है 31 मई तक नहीं जा सकता। सऊदी अरब में जो है अमला, पाकिस्तान की एम्बेसी का जो कौंसलेट का अमला जो वहाँ पे काम कर रहा था, इमरान ख़ान को कुछ रिपोर्टें मिली कि पाकिस्तानी जो वर्कर्स दुबई में काम करते हैं उनकी जो है वो सऊदी अरब में जो कौंसलेट है पाकिस्तान का, वो अब पाकिस्तानी जो वर्कर्स सऊदी अरब में काम करते हैं उनकी हेल्प नहीं कर रहा। तो इमरान ख़ान ने सबको जो है वो अमले को तकरीबन तमाम अमले को मुअत्तल कर दिया गया है। उनको फ़ौरी तौर पे वापस बुलाने का फ़ैसला कर लिया है और फ़ौरी तौर पे नए अमले को सऊदी अरब में भिजवाने का फ़ैसला कर लिया। उन्होंने कहा इमरान ख़ान ने कि पाकिस्तानी जो बाहर हैं उनकी जो है वो ये मदद नहीं कर रहे थे, उल्टा उनको तंग कर रहे थे। तो उस वजह से जो है शिकायतें मिलने की वजह से इमरान ख़ान का बड़ा अच्छा फ़ैसला सामने आया है। दुबई में एक एक्सीडेंट हुआ, कार एक्सीडेंट जो दूसरे मुल्क का था। उसने एक अरबी शहरी को, दुबई के जो लोकल शहरी था, उसका गाड़ी खड़ी हुई थी, पीछे से तेज़ी से आया वो और खड़ी हुई गाड़ी को उसने पीछे अपनी गाड़ी मार दी। वो अंदर बैठा हुआ था, उसकी डेथ हो गई। तो अब उस बंदे को पकड़ लिया है और अब देखें उसको क्या जुर्माना होता है, सज़ा होती है। तो अब आपको ये भी बताते चलें कि पिछले तकरीबन 5 से 6 माह में दुबई के अंदर 10 मिलियन दिरहम की जो है वो 10 मिलियन दिरहम की जो है वो प्रॉपर्टी सेल हुई है और ख़रीदी है लोगों ने। बहुत ज़्यादा लोग उस पर तवज्जो दे रहे हैं। और आपको ये भी बताते चलें कि कतर में अगर आप लोग जाना चाहते हैं
قطر میں جانے کے لیے آپ کو اپنے ملک سے، پاکستان انڈیا کہیں سے بھی جاتے ہیں تو اپنے ملک سے ہی آپ لوگوں کو پہلے ہوٹل بکنگ کروانی پڑے گی کنفرم۔ اگر آپ کی ہوٹل بکنگ کنفرم نہیں ہوگی تو آپ کو ایئرپورٹ سے ہی ڈپورٹ واپس کر دیا جائے گا، کیونکہ اب قطر نے رول بنا لیا کہ کوئی بھی جو کرونا کی صورتحال ہے، کوئی بھی اپنے انڈیا پاکستان کسی بھی ملک سے آتا ہے قطر میں تو اس کو پہلے اپنے گھر جا سکتا ہے، نہ فلیٹ میں جا سکتا ہے، وہ سیدھا اس کو پہلے قرنطینہ کیا جائے گا ہوٹل کے اندر۔ اب کتنے دن کیا جائے گا وہ الگ بات ہے۔ تو اب آپ لوگ قطر جانے سے پہلے آپ لوگ جو ہے وہ اپنا ہوٹل بکنگ کنفرم کروائیں، نہیں تو آپ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اور اگر آپ پاکستان سے اگر باہر جانا چاہتے ہیں اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے، پھر بھی آپ لوگ پتہ کر لیجئے گا ساتھ ساتھ۔ اگر باہر سے پاکستان آنا چاہتے ہیں تو وہ 5 سے 20 مئی تک کئی ملکوں میں پابندی لگائی ہوئی ہے۔ ٹکٹ بک کروانے سے پہلے آپ لوگ ضرور کنفرم کر لیجئے گا۔ آپ کو بتاتے ہیں 6 سے 8 ماہ میں جو پاکستان کا ویزا معطل کیا تھا، ٹورسٹ ویزا، انڈیا کا معطل نہیں تھا۔ انڈین پچھلے 5-6 ماہ میں 14 لاکھ یو اے میں پہنچے ہیں، جس میں سے لاکھوں لوگوں نے جوبیں بھی حاصل کی ہیں، اور پاکستان کے 5-6 ماہ میں 4000 لوگ پہنچے ہیں۔ اگر پاکستان کا بھی ویزا معطل نہ ہوتا، حالانکہ پاکستان کا جو کرونا کی صورتحال ہے انڈیا سے کافی الحمدللہ بہتر ہے، انڈیا میں زیادہ تھی، پھر بھی انڈیا کا ویزا جو ہے وہ اوپن تھا، جس سے 14 لاکھ لوگ دبئی میں پہنچے اور انہوں نے جوبیں بھی حاصل کی، جس میں سے وہ پاکستان والے بھی حاصل کر سکتے تھے۔ بہرحال میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا سے اس وبا کو ختم فرما دے اور اللہ اپنی پناہ میں رکھے ہم سب کو، اللہ تعالیٰ برے وقت کو اچھے وقت میں تبدیل کر دے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو کرونا کی جو صورتحال پچھلے 24 گھنٹوں میں سامنے آئی ہے، وہ ٹوٹل تعداد بتائیں گے، ڈیتھ کی ٹوٹل تعداد بتائیں گے آپ کو، ابھی جو صحت یاب ہوئے ہیں ٹوٹل تعداد اب تک جو ہے ریکور سے ہوئے ہیں اب آپ کو، اور جتنی ڈیتھیں ہوئیں آپ کو سب سے پہلے بتا دیں پچھلے 24 گھنٹوں میں جو نئے کیس دبئی میں سامنے آئے، یو اے ای کے اندر 1974 کے سامنے ہیں۔ ٹوٹل تعداد اب تک کرونا کی جو شکار ہو چکے ہیں 5,20,000 جو ہے وہ اب تک شکار تقریباً ہو چکے ہیں۔ ریکور جو ہوئے صحت یاب ہوئے ہیں وہ 1836 ہوئے پچھلے 24 گھنٹوں میں۔ ٹوٹل تعداد 5,07,000 تک پہنچ گئی ہے جو اب تک صحت یاب ہوئے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 3 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور ٹوٹل تعداد ڈیتھ کی جو ہے وہ 1500 تقریباً 80 تک پہنچ گئی ہے، جو کرونا کی وجہ سے جن لوگوں کی ڈیتھیں ہو چکی ہیں۔ تو آپ کو ٹورسٹ ویزے وزٹ ویزے کے بارے میں بتاؤں گا۔ ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزا یہ ہے کہ اگر آپ لوگ فیملی کے ساتھ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کا ویزا آرام سے لگ جائے گا، ریگولر جو فیس ہے اس کی وہی لگے گی۔ اور اگر آپ کو ویزا مل جاتا ہے، آپ باہر جاتے ہیں دبئی میں، یو اے ای کے اندر آپ کو جاب مل جاتی ہے تو آپ کا وہی ویزا ریزیڈنٹ پرمٹ میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں اگر آپ سنگل اپلائی کریں گے تو ویزا ریجیکٹ ہو رہا ہے۔ ورک ویزا بھی اگر آپ کو کوئی کمپنی کہتی ہے ورک ویزا ہمارے پاس موجود ہے، تو پہلے آپ لوگ کنفرم کر لیں کہ کیا یہ کمپنی صحیح کہہ رہی ہے، فراڈ تو نہیں کر رہی۔ بہت سے لوگ ان دنوں میں فراڈ بھی کر دیتے ہیں، پیسوں کو لے کے بھاگ جاتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اسی طرح کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں گی۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچیں۔